नाज़रीन, समीना वकार हालात हाजरा के प्रोग्राम प्राउड पेरेंट्स के एक नए एपिसोड के साथ हाजिर है। जैसा कि आपको मालूम ही है कि इस प्रोग्राम में हम आपकी मुलाकात करवाते हैं उन वालिदैन से जिनके बच्चों ने मुल्की और गैर मुल्की सतह पर शोहरत हासिल की हो। आज भी हम ऐसे ही खुशकिस्मत वालिदैन के हमरा मौजूद हैं जिनकी औलाद उनके लिए तौक़ीर और मुल्क व कौम के लिए शनाख्त का बाइस बने। इससे पहले कि हम अपने प्रोग्राम का आगाज करें, हम आपको एक तारुफी रिपोर्ट दिखाते हैं। पहला अवार्ड जो है ये मिस आरफा करीम को जा रहा है। मिस आरफा करीम साहिबा जो हैं ये बहुत अच्छी ज़हीन स्टूडेंट रही और 9 साल की उम्र में ये दुनिया की, पाकिस्तान की नहीं बल्कि दुनिया की सबसे पहली माइक्रोसॉफ्ट सर्टिफाइड प्रोफेशनल बनी। आरफा को अमेरिका बुलाया गया और अमेरिका में माइक्रोसॉफ्ट के हेडक्वार्टर्स में ये बिल गेट्स से मिली और इनकी कारकर्दगी की बुनियाद पर इस कम उम्री में जो इन्होंने पाकिस्तान का नाम बुलंद किया है, अल्हम्दुलिल्लाह कमेटी ने इनको सलाम पाकिस्तान यूथ अवार्ड 2005 के लिए मुंतखब किया है। आरफा, पाकिस्तान आपको सलाम करता है। फरवरी 1995 को फैसलाबाद से ताल्लुक रखने वाले लेफ्टिनेंट कर्नल अमजद करीम के घर आंख खोलने वाली बच्ची, जिसका नाम स्कूल के रजिस्टर में अरफा करीम दर्ज कराया गया, 13 नवंबर 2004 को माइक्रोसॉफ्ट ने माइक्रोसॉफ्ट सर्टिफाइड प्रोफेशनल टेस्ट लिया। अरफा ने 9 साल की उम्र में, जब ये 5वीं जमात की तालिबा थी, इस टेस्ट में हिस्सा लिया और कामयाब हुई। 30 मार्च 2005 का दिन आया और 9 साला अरफा ने बैनुल अक़वामी सतह पर IT के हलकों में तहलका मचा दिया। इस टेस्ट के नतीजे में माइक्रोसॉफ्ट ने अरफा को यंगेस्ट माइक्रोसॉफ्ट सर्टिफाइड प्रोफेशनल तस्लीम किया। बात यहीं खत्म नहीं हुई। माइक्रोसॉफ्ट ने जुलाई 2005 में अरफा को माइक्रोसॉफ्ट कैंपस USA के 4 रोजा दौरे की दावत दी और पूरी दुनिया हैरान थी कि 9 साला अरफा ने ये कारनामा कैसे कर दिखाया। 12 जुलाई 2005 को आलमी शोहरत याफ्ता और माइक्रोसॉफ्ट के मालिक और CEO बिल गेट्स ने अपने दफ्तर में अरफा से 10 मिनट मुलाकात की और नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। 2 अगस्त 2005 को फातिमा जनाह गोल्ड मेडल, 14 अगस्त 2005 को सलाम पाकिस्तान अवार्ड, 23 मार्च 2006 को सदारती अवार्ड बराए हुस्ने कारकर्दगी के अलावा बेशुमार इनामात से नवाजा गया। अरफा ने साबित किया है कि पाकिस्तान के मुस्तकबिल की बागडोर मजबूत, महफूज और ज़हीन नस्ल के हाथों में है। जी अरफा, आपने अपने वालिदैन की गुफ्तगू सुनी। अब आप हमें ये बताइए कि आपको अपने वालिदैन में से, यानी माँ और बाप दोनों में से ज्यादा अच्छा कौन लगता है? 1 मिनट ये सुन लीजिए कि आपने एक का नाम बताना, बाद में मैं भी एक ही बताऊंगी। बताइए। वैसे आपने सवाल तो बहुत मुश्किल पूछा ही, क्योंकि दोनों सामने ही बैठे हैं और ये कि डिफरेंट एस्पेक्ट्स में, यानी कि अगर कभी कभार मामा लाड नखरे देख लेती हैं, कभी वैसे ज्यादातर तो बाबा ही देखते हैं नखरे ना, और ज्यादा दोनों से अटैच्ड हूँ, लेकिन ज्यादा बाबा से ज्यादा अटैच्ड है। देखा ना, सच बोल दिया। वेरी गुड, ये बहुत अच्छी बात है, सच सच बताना चाहिए। अच्छा ये बताइए कि कंप्यूटर के अलावा क्या हॉबीज हैं आपकी? कंप्यूटर के अलावा सिंगिंग, पोएट्री थोड़ी बहुत इंग्लिश में कर लेती हूँ, और रीडिंग मेरी बहुत बड़ी हॉबी है, और एक बुक जब मैं स्टार्ट कर लेती हूँ तो उसको ख़त्म किए बगैर उसको छोड़ती नहीं हूँ, तो काफ़ी मेरी रीडिंग की भी काफ़ी हॉबी मेरी स्ट्रॉन्ग। गुड है। अच्छा ये बताइए कि IT के शोबे में आपका आना, आपके पेरेंट्स की तरफ से आपको इसकी तरगीब मिली या खुद से ही आपके अंदर ये चीज़ पैदा हुई कि आपको
اس سائڈ میں انٹرسٹ ہے؟ انٹرسٹ تو کمپیوٹرز میں پہلے میری فیملی میں سے کمپیوٹرز میں کوئی بھی نہیں ہے. آئی ایم دی اونلی ون ان مائی فیملی جو کہ کمپیوٹرز کے فیلڈ کے اندر ہے. اور اس سے کہ جب میں نے اس میں انٹرسٹ لیا کمپیوٹرز میں, اور جب یہ اس میں میرے پیرنٹس کا اس طرح ہاتھ تھا کہ انہوں نے مجھے ڈسکریج نہیں کیا, انہوں نے مجھے انکریج کیا. اور انہوں نے مجھے کہا کہ کبھی مجھے یہ نہیں کہا کہ یہ تمہارے لیول کی چیز نہیں ہے, اس کو نہ کرو. اور مجھے ہمیشہ انکریج کرتے تھے کہ کرو اور زیادہ بڑھو. یہ بتائیے کہ چلیں آپ نے ماشاءاللہ یہ اچیومنٹ آپ نے حاصل کیا, پوری دنیا کو یہ پتا چلا, بل گیٹس نے آپ کو کیوں انوائٹ کیا؟ بل گیٹس یہاں پاکستان میں پہلے میری جب میں نے ایک ایگزام کلیئر کر لیا تو پہلے تو مائکروسافٹ پاکستان کو کانٹیکٹ کیا تھا میرے فادر نے. ان کے ساتھ جب میرا انٹریکشن ہوا تھا, ان کی ٹیم آئی تھی وہاں, ان کی اپنی جو ٹیم ہے اکیڈیمک پروفیشنلز, اور انہوں نے پھر ایک انٹریکشن ان کے ساتھ ہوا تھا. انہوں نے ایک ایویلیویشن ٹائپ لیا تھا اور ساتھ پریکٹیکل ٹائپ, اور ان کے ساتھ باتیں بھی ہوتی رہیں. تو لائک انہوں نے صرف یہ نہیں دیکھا کہ مجھے ایگزام کے ریلیٹڈ چیزیں آتی تھیں, انہوں نے یہ نوٹس کیا تھا کہ آئی ہیڈ یعنی کہ کانفیڈینس لیول, اور میں انٹریکٹ کر لیتی تھی ان کے ساتھ, اور آئی ہیڈ دا نالج اباؤٹ مائی فیلڈ اباؤٹ دیٹ پرٹیکولر سبجیکٹ. سو میرے خیال سے اس وجہ کی اس کے بنا پر انہوں نے مجھے وہاں پر بلایا تھا. ان سے آپ کی ملاقات کیسی رہی, کچھ اس کے بارے میں بتائیے. اس سے میری ملاقات 10 منٹس کی تھی, اور ان کے ٹائم میں سے 10 منٹس نکلا تو اٹس گریٹ آنر فار می. اور ان کے ساتھ ان سے میں نے 2 سوال پوچھے تھے, اور جن میں نے ان سے پوچھا تھا کہ میں نے یہ آبزرو کیا تھا اپنے پورے ٹور میں کہ ان کی کمپنی میں اتنی زیادہ ویمن نہیں تھی. تو میں نے ان سے پوچھا تھا کہ آپ کی کمپنی میں اتنی زیادہ عورتیں کیوں نہیں ہیں, اور انہوں نے کہا تھا کہ یہ یہاں بہت مشکل ہوتا ہے کہ ٹیکنالوجی میں انٹرسٹڈ لوگ عورتیں ہمیں ملیں. بہت زیادہ فیمیل ٹیکنالوجی میں ملیں گی یہاں, بہت زیادہ ان کے ٹیکنالوجی کی طرف ان کو جو ہے ان کو ایکسپوجر دیا جاتا ہے, اور ان کو نالج اس کے بارے میں بھی دی جاتی ہے. یہاں کافی انٹرسٹ بھی ہے. تو انہوں نے کہا تھا کہ وہ پلان کر رہے تھے کوئی اپنا وزٹ یہاں پہ, اور اب ہمیں چاہیے کہ ہم کوئی یہاں پر اس طرح سیٹ اپ کوئی اس طرح بنائے کہ تاکہ جس طرح وہ آئیں اور دیکھیں تو اس کو آئی ٹی پاکستان میں جو آئی ٹی ہے اس کو کافی بوسٹ ملے گا ان کے آنے سے. یہ بتائیے ہمیں کہ مان چلیں بل گیٹ سے آپ کی ملاقات یقیناً ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے, مستقبل میں کیا کرنے کے ارادے ہیں آپ کے؟ مستقبل میں ابھی تو ایز اے شارٹ ٹرم آبجیکٹیو ابھی تو آئی ایم فوکسنگ آن مائی O&A لیولس جو کہ ابھی قریب آ رہے ہیں, بیکاز آئی ایم ان 8th رائٹ ناؤ. تو ابھی تو ان کے اوپر فوکس ہے, اور یہ میرا ایم ہے کہ میں انشاءاللہ ان میں سب میں اسٹریٹ A's لوں. اور اس کے بعد میں یہ پلان کر رہی ہوں کہ سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ تو ایز مائی پیشن, اور اس کو تو ایز اے ٹول میں ساتھ رکھوں گی, کیونکہ سافٹ ویئر اٹ سیلف از ناٹ اے کمپلیٹ فیلڈ, یعنی کہ وہ اکیلا سافٹ ویئر ہو تو اٹ کانٹ بی یوز, تو وہ تو کسی بھی فیلڈ کے اندر ہو سکتا ہے. اور میں وہ فیلڈ چوز کروں گی جس سے میری کنٹری کو سب سے زیادہ بینیفٹ ملے, جس طرح آج کل ایجوکیشن ہے, اور سافٹ ویئر کو پھر میں ایجوکیشن کے ساتھ ملا کے, تاکہ کوالٹی ایجوکیشن ان دیہاتی لوگوں تک بھی پہنچے جن کو تو ایجوکیشن جن کو پتہ نہیں ہے, جن کو ایکسپوجر بھی نہیں ہے, جو کہ انڈر سروڈ. میں نے اپنے ولیج کے اندر بھی ایک گرلز ہائی اسکول کے اندر ایک کمپیوٹر لیب ہے, دیٹ از اسٹیٹ آف دی آرٹ کمپیوٹر لیب ہے. اس میں اباؤٹ 30 بچیوں کے ایک ساتھ کمپیوٹرز اس میں رکھے ہوئے ہیں, اور اٹ از ایئر کنڈیشنڈ, اور سب کچھ وہاں پہ UPS پرنٹر اسکینر سب کچھ وہاں پہ, یعنی کہ جو ایک اسٹیٹ آف دی آرٹ کمپیوٹر لیب میں فیسلٹیز ہونی چاہیے وہ سب وہاں پر اس میں میسر ہے. چلیں ماشاءاللہ ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں کہ اللہ تعالیٰ کرے آپ اپنے تمام مقاصد میں کامیاب ہوں. یہ بتائیے کہ یہ آئی ٹی اور کمپیوٹر اور یہ اس قسم کے اور پڑھائی ماشاءاللہ آپ پڑھ رہی ہیں, یہ وہ ہمیں پتہ چلا ہے کہ اس کے علاوہ آپ سے آپ کی باتوں میں ہمیں یہ بھی معلوم ہوا کہ آپ ماشاءاللہ سنگنگ بھی بہت اچھی کرتی ہیں. تو کیا خیال ہے ہمارے ناظرین کو کچھ تھوڑا سنا دیا جائے؟ یہ وطن تمہارا ہے, تم ہو پاس باعث کے, یہ چمن تمہارا ہے,
तुम हो नग़्मा ख्वाइस के, इस ज़मीं की मट्टी में खून है शहीदों का, अर्ज़ पाक मरकज़ है कौम की उम्मीदों का। नज़्म ज़ब्त को अपना मीरे कारवां जानो, वक्त के अंधेरों में अपना आप पहचानो। ये वतन तुम्हारा है, तुम हो पास बाइस के, ये चमन तुम्हारा है, तुम हो नग़्मा ख्वाइस के। थैंक यू जी, थैंक यू वेरी। मोहब्बत का बहुत शुक्रिया, आप लोगों ने हमें टाइम दिया और आज आपकी वसातत से एक मरतबा फिर मीडिया पे और पूरी दुनिया में ये बात जानी जाएगी। नाज़रीन, आज प्रोग्राम प्राउड पेरेंट्स में आपने अरफा करीम रंधावा के वालिदैन की गुफ्तगू सुनी। अरफा हमारा मुस्तकबिल है, शी इज़ द आइडेंटिटी ऑफ पाकिस्तान। उम्मीद करते हैं कि हमारा आज का प्रोग्राम भी आपको पसंद आया होगा। इंशाअल्लाह अगले प्रोग्राम में एक नई शख्सियत और प्राउड पेरेंट्स के साथ दोबारा हाजिर होंगे। अपनी तजावीज़ और आरा के लिए हमारा ईमेल एड्रेस नोट फरमा लीजिए, proudparents@ptv.com.pk। इजाज़त दीजिए, अल्लाह निगहबान। इस ज़मीं की मट्टी में खून है शहीदों का, अर्ज़ पाक मरकज़ है कौम की उम्मीदों का। नज़्म ज़ब्त को अपना मीरे कारवां जानो, वक्त के अंधेरों में अपना आप पहचानो। ये वतन तुम्हारा है,